السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو، ہمارے چینل زینت القرآن کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ ہر ویڈیو کا اطلاع آپ کو مل جائے۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ
अमर का बोल उठाया ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदक़े मेरा आका सारे जहां का दीन मिला कलमा पढ़ा। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।